अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉलेज फैक्ट्री के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, हर मुसलमान ये बात जानता है कि बहुत से सरकश इंसानों की तरह फ़िरौन की मौत भी रहती दुनिया तक के इंसानों के लिए इबरत का निशान है। लेकिन यहाँ हम आपको फ़िरौन की ज़िंदगी से मुतालिक एक ऐसा वाक़या बताने वाले हैं जिससे एक अहम नुक्ता वाज़ेह होता है। नाज़रीन, कहा जाता है कि जब फ़िरौन मरने वाला था, इसने मौत को सामने देखकर चाहा कि मैं अपने गुनाहों से तौबा करता हूँ, लेकिन उसे इस बात की तौफीक अल्लाह ताला की तरफ से हासिल ना हुई, ताकि क़यामत तक के इंसानों पर यह बात वाज़ेह हो जाए कि इंसान पूरी ज़िंदगी इस उम्मीद पर शिर्क जैसे गुनाह में मुब्तला नहीं रह सकता कि वो आखिरी वक्त में तौबा करके अपने गुनाहों से पाक हो जाएगा। जैसे रिवायत से मालूम होता है कि करीब था कि अल्लाह ताला का रहम फ़िरौन पर ज़ाहिर हो जाता, लेकिन उसी खुदावंद क़हार के हुक्म से फ़िरौन के मुंह में कीचड़ डाल दिया गया, ताकि न फ़िरौन तौबा ताइब हो और न अल्लाह ताला को एक ऐसे शख्स पर रहम आए जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी न सिर्फ अपने खुदा होने का दावा किया बल्कि पूरी इंसानियत पर जुल्म व सितम के पहाड़ भी तोड़े। मोहतरम ख़वातीन हज़रात, ऐसे शख्स के लिए भी अल्लाह ताला का रहीम होना इस बात की दलील है कि कोई इंसान जिस कदर भी गुनाहों में मुब्तला हो, मरने से पहले सिर्फ एक दफ़ा अल्लाह के हुजूर तौबा करे तो अल्लाह ताला गफूर और रहीम है, माफ़ करने वाला है, माफ़ फरमा देगा। लेकिन अगर वो मौत को सामने पाकर तौबा करना चाहे तो इसके लिए ऐसी कोई ना कोई चीज़ बहाना बन जाएगी जिसकी वजह से वो तौबा ही नहीं कर पाएगा। इस वाक़े की तफसील में जाएं तो मालूम होता है कि जब फ़िरौन, जो कि बनी इसराइल का पीछा करने के लिए खुश्क रास्तों पर चल पड़ा था, क्योंकि फ़िरौन के लश्कर ने फ़िरौन से कहा था कि तुम देख रहे हो कि मूसा ने समंदर पर जादू कर दिया है, तो उस वक्त फ़िरौन एक घोड़े पर सवार था, जबकि जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी एक दूसरे घोड़े पर सवार होकर फ़िरौन के आगे से उसी रास्ते पर आ गए। फ़िरौन के घोड़े को जब घोड़े की खुशबू आई तो वो फ़िरौन को लेकर इस रास्ते पर दौड़ा जिस पर चिल्लाकर लश्करियों से कहा गया कि सब बादशाह से मिल जाओ। वो सब इन रास्तों में दाखिल हुए और समंदर आपस में मिल गया और वो सब गर्क हो गए। अल्लाह ताला ने फ़िरौन को और उसके लश्कर को गर्क कर दिया और समंदर से बाहर निकाल फेंका ताकि हम उसको अच्छी तरह देख लें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की तो समंदर ने इन सब को लाकर साहिल पर फेंक दिया और बनु इसराइल ने इनके तमाम हथियार ले लिए। इस वाक़े को अल्लाह अज़्ज़ व जल ने कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में इस तरह बयान फरमाया है। फिर जब आमना सामना हुआ दोनों ग्रोहों का, मूसा अलैहिस्सलाम वालों ने कहा कि हमको उन्होंने आ लिया। मूसा ने कहा कि यूं नहीं, बेशक मेरा रब मेरे साथ है, वो मुझे अब राह देता है। तो हमने मूसा को वही फरमाई कि दरिया पर अपना असा मार, तो तभी दरिया फट गया, तो हर हिस्सा हो गया जैसे बड़ा पहाड़, और वहाँ करीब लाए हम दूसरों को और हमने बचा लिया मूसा और इसके सब साथ वालों को। फिर हमने दूसरों को डुबो दिया, बेशक इसमें जरूर निशानी है और उनमें अक्सर मुसलमान न थे। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अर्ज किया कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काश आप वो मंजर देखते जब मैं फ़िरौन को पानी और मिट्टी में छुपा रहा था और इस खतरे से कि कहीं वो तौबा न कर ले। लेकिन रिवायात के मुताबिक फ़िरौन जब अपने लश्करों के साथ दरिया में गर्क होने लगा तो डूबते वक्त 3 मरतबा इसने अपने ईमान का ऐलान किया, मगर इसका ईमान कबूल ना हुआ और वो कुफर ही की हालत में मरा। फ़िरौन के आखिरी वक्त पर ईमान लाने की कोशिश पर अल्लाह ताला ने कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में खुद बयान फरमाया है। डूबते वक्त फ़िरौन ने एक मरतबा कहा आमनतु, यानी मैं ईमान लाया। दूसरी मरतबा ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनतु बिही बनु इसराइल कहा, यानी उस अल्लाह के सिवा जिस पर बनी इसराइल ईमान लाए दूसरा कोई खुदा नहीं। और तीसरी बार कहा कि वह आना मिनल मुस्लिमीन, यानी मैं मुसलमान हूँ। नाज़रीन मोहतरम, यहाँ कई हजरात फ़िरौन को कलमा पढ़ने से रोकने पर एतराज़ात करते नजर आते हैं और दलील के तौर पर हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की यही रिवायत बयान करते हैं जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अल्लाह ताला ने फ़िरौन को गर्क किया तो उसने कहा कि मैं उस पर ईमान लाया जिस पर बनी इसराइल ईमान लाए। याद रहे दोस्तों कि ये अल्फाज सूरह यूनुस की आयत नंबर 90 में दर्ज हैं। तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल, काश आप उस वक्त मुझे देखते जब मैं समंदर की कीचड़ इसके मुंह में डाल रहा था, इस खौफ से कि इसके ऊपर रहमत हो जाए। ये हदीस मुबारक तिरमिज़ी शरीफ की हदीस नंबर 3107 में दर्ज है और इसके बाद किसी किस्म के शुबे की गुंजाइश बाकी नहीं रहती। लिहाजा इस हदीस मुबारक पर एतराज़ करते हुए कहा जाता है कि जिब्राईल इसके मुंह में इस खौफ से कीचड़ डाल रहे थे कि वो ईमान ले आएगा। ये बईद है क्योंकि ईमान लाने से मना करना फरिश्तों और नबियों की शान के लायक नहीं। दोस्तों, अगरचे किसी भी शख्स की नज़र में ये एक कवी एतराज़ है, लेकिन ये बात याद रहे
فرعون اللہ تعالیٰ کی متعدد آیتوں کا انکار کر کے اور اللہ تعالیٰ کے سامنے مسلسل تکبر اور سرکشی کر کے لوگوں پر ناحق بے دریغ ظلم کر کے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شان میں شدید گستاخیاں کر کے خود کو خدا کہلوا کر انسانوں کو اپنے سامنے سجدہ کرنے کا کہہ کر اس سزا کا مستحق ہو چکا تھا۔ اس کی مثال وہ آیتیں ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے کافروں کے دلوں پر مہر لگا دی ہے۔ چنانچہ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ کا فرمان عالی شان ہے، اللہ نے ان کے دلوں پر اور کانوں پر مہر لگا دی ہے۔ اسی طرح سورہ نساء کی 100ویں آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، بلکہ ان کے کفر کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی، پس وہ بہت کم ایمان لائیں گے۔ دوستو، یہاں ایک اور حکایت بھی اس واقعے کے حوالے سے مشہور ہے کہ جب فرعون تخت سلطنت پر بیٹھ کر خدائی کا دعویٰ کرتا تھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آدمی کی شکل میں اس کے پاس یہ فتویٰ طلب کرنے کے لیے تشریف لے گئے۔ جبرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اے بادشاہ، اس غلام کے بارے میں جو اپنے مولا کے دیے ہوئے مال اور اس کی نعمتوں میں پلا بڑا ہو، پھر اس نے اپنے مولا کی ناشکری کی ہو، اس کے حقوق کا انکار کرتے ہوئے خود اپنی سیادت کا اعلان کر دیا ہو، بلکہ خدائی کا دعویٰ بھی کرنے لگا ہو، تو فرعون نے اس کا جواب یہ لکھا کہ ایسے غلام جو اپنے مولا کی ناشکری کر کے اپنے مولا کا باغی ہو، اس کی سزا یہی ہے کہ وہ دریا میں غرق کر دیا جائے۔ چنانچہ جب ڈوبتے وقت فرعون پر موت کا غرغرہ سوار ہو گیا تو جبرائیل علیہ السلام نے فرعون کا وہ دستخطی فتویٰ اس کو دکھایا اور اس کے بعد فرعون مر گیا۔ فرعون کے غرق ہو جانے کے بعد بھی بنی اسرائیل پر اس کی ہیبت کا اس قدر دبدبہ چھایا ہوا تھا کہ لوگوں کو فرعون کی موت میں شک و شبہ ہونے لگا، تو اللہ تعالیٰ نے فرعون کی لاش کو خشکی پر پہنچا دیا اور پانی کی لہروں نے اس کی لاش کو ساحل پر ڈال دیا تاکہ لوگ اس کو دیکھ کر اس کی موت کا یقین کر لیں اور اس کے انجام سے عبرت بھی حاصل کریں۔ خواتین و حضرات، فرعون کے اس واقعے سے متعلق حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، روایت کے مطابق جہاں حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اسے ایمان لانے سے روکنے کا عمل اس لیے کیا کہ کہیں اللہ تعالیٰ کو اس پر رحم نہ آ جائے، تو یہاں سوچنے کی بات یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ ایسے انسان کو بخش سکتا ہے جس نے خود کو خدا سمجھا اور اس حد تک کفر کیا، تو ایسے انسان کے لیے اللہ کی رحمت کا دروازہ کیوں نہیں کھلے گا جو عاجزی اور انکساری کے ساتھ توبہ کرے، روتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے رحمت کی امید لگائے، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ خود بندے کو اپنی طرف بلاتا ہے کہ وہ توبہ کرے۔ یہاں تک کہ قرآن مجید میں ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ اے پیغمبر، میری طرف سے لوگوں کو کہہ دو کہ اے میرے بندو، جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا۔ اللہ تعالیٰ تو تمہارے سارے گناہوں کو بخش دیتا ہے، اور وہی تو ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور ان کے سارے قصور معاف کرتا ہے۔ لہٰذا ان تمام آیات و احادیث کے پیش نظر ہر مسلمان پر لازم ہے کہ وہ اپنی زندگی میں توبہ و استغفار کا معمول بنائے، چاہے گناہوں کی نوعیت کیسی ہی کیوں نہ ہو، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، اور اس امید پر گناہوں کی دلدل میں نہ پھنستا چلا جائے کہ زندگی کے آخری لمحات میں توبہ کر لے گا، کیونکہ اس وقت توبہ کی کوئی وقت نہیں ہوگی اور انسان پچھتاوے کے سوا کچھ نہ کر سکے گا۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر وقت توبہ استغفار کرنے والا بنائے اور فرعون جیسی ان عادات سے کوسوں دور رکھے جو آج کے دور میں ہر جگہ رائج ہو چکی ہیں۔ دوستوں، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور کمنٹس کی صورت میں اپنی رائے دینا ہرگز مت بھولیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔